बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पिरिट ऑफ इस्लाम चैनल में एक बार फिर खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, गुज़िश्ता क्लास में हमने सिंध बोर्ड की 12वीं जमात की किताब गुलजार उर्दू में शामिल मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब नेरंगे ख़याल से लिए गए सबक नंबर 3 खुश तबई की बुलंदखानी की थी, और उसके बाद वाली वीडियो में मुसन्निफ़ का तारुफ, सबक का खुलासा, सबक का मरकज़ी ख़याल, मस्ती सवालात और कसीरुल इंतखाबी सवालात को समझा था। आज के इस लेक्चर में हम खुश तबई सबक के तमाम इक़्तिबासात को आसान अल्फाज में समझेंगे। अगर आपने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप वो वीडियोस देख लेंगे तो आपको इक़्तिबासात के समझने में आसानी होगी। इससे पहले कि सबक का आगाज़ करें, अगर आपने हमारा चैनल स्पिरिट ऑफ इस्लाम सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और साथ लगे बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको आइंदा भी इस तरह की वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए चलते हैं सबक की तरफ। अजीज़ तलबा, इक़्तिबासात की तशरीह से पहले इम्तिहानात में मुसन्निफ़ का मुख्तसर तारुफ बयान किया जाता है, जो कि पिछली वीडियो में बयान किया जा चुका है। तो मुसन्निफ़ के तारुफ के हवाले से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। मुसन्निफ़ के मुख्तसर तारुफ के बाद इक़्तिबास की तशरीह बयान की जाती है। तो सबसे पहला इक़्तिबास है, ये वाज़ेह हो कि सच खुश तबई के ख़ानदान का बानी मबानी है। इस घराने में हुस्न अदब एक नहायत माकूल शख्स था। उसका बेटा हुस्न बयां हुआ। उसने अपने एक बराबर के ख़ानदान में शादी की। उसकी दुल्हन का नाम खंदा जबी था कि 8 पैर हंसती रहती थी। चुनाचे उनके घर में मियाँ खुश तबा पैदा हुए। इक़्तिबास के बाद मुसन्निफ़ का मुख्तसर सा हवाला, जिसमें मुसन्निफ़ का नाम और सबक का नाम दिया जाता है, वो लिखा जाएगा जिस तरह से स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है कि ये इक़्तिबास मोहम्मद हुसैन आज़ाद के तहरीर करदा सबक खुश तबई से लिया गया है। ये सबक हुसैन आज़ाद की किताब नेरंगे ख़याल से माखूज़ है। इसके बाद चलते हैं तशरीह की तरफ। सबक खुश तबई में मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने तमसीली अंदाज़ इख्तियार किया है। इंसान के अखलाक व किरदार की सिफ़ात को तमसीली तौर पर इंसानियत हैसियत दी है। जिस तरह इंसान के ख़ानदान होते हैं, अजीज़ व अक़ारब होते हैं, इसी तरह उन सिफ़ात के फ़र्ज़ी किरदार वज़ा किए गए हैं। जिस तरह इंसान अच्छे बुरे होते हैं, इसी तरह इंसान के अखलाक व आदात अच्छी बुरी होती हैं। इस इक़्तिबास में आज़ाद कहते हैं कि खुश तबई यानी खुश मिजाजी के ख़ानदान का बानी सच है। वो खुश तबई जिसकी बुनियाद झूठ पर हो, वो हकीकत में तमस्खर है, खुश तबई हरगिज़ नहीं। खुश तबई के घराने में हुस्न अदब मौजूद था, जो कि एक शरीफ और माकूल शख्स था। उसका बेटा हुआ जिसका नाम हुस्न बयां रखा गया। बाद में हुस्न बयां ने अपनी बरादरी की दुल्हन से शादी कर ली जिसका नाम खंदा जबी था। फिर उस शादी से उन दोनों के घर खुश तबा पैदा हुआ। मतलब ये कि हकीकी खुश तबई वो है जिसमें हुस्न अदब, हुस्न बयां और खंदा पेशानी शामिल हो, और सबसे बढ़कर ये कि उसकी बुनियाद सच पर हो। इसके बाद चलते हैं इक़्तिबास नंबर 2 की तरफ। चूँकि खुश तबा सारे ख़ानदान का लुब्बे लुबाब था और बिल्कुल मुख्तलिफ तबीयत के वालिदैन से पैदा हुआ था, इसलिए उसकी तबीयत बू कलमों और गूनागूं थी। मुसन्निफ़ और सबक का हवाला पहले बयान किया जा चुका है, लिहाजा चलते हैं तशरीह की तरफ। सबक खुश तबई में मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने तमसीली अंदाज़ इख्तियार किया है। इंसान के अखलाक व किरदार की सिफ़ात को तमसीली तौर पर इंसानी हैसियत दी है। जिस तरह इंसानों के ख़ानदान होते हैं, अजीज़ व अक़ारब होते हैं, इसी तरह उन सिफ़ात के फ़र्ज़ी किरदार वज़ा किए गए हैं। जिस तरह इंसान अच्छे बुरे होते हैं, इसी तरह इंसान के अखलाक व आदात अच्छी बुरी होती हैं। इस इक़्तिबास में आज़ाद कहते हैं कि खुश तबा चूँकि सारे ख़ानदान की बुनियाद था और मुख्तलिफ मिजाज के वालिदैन यानी खंदा पेशानी और हुस्न बयां से पैदा हुआ था, इसलिए उसकी तबीयत बड़ी रंगारंग थी। मतलब ये कि खुश तबा इंसान के मिजाज में खुशगवारी होती है। वो दूसरे इंसानों की तरह हिस्से मिजाह से महरूम नहीं होता, बल्कि उसकी तबीयत में ज़िंदा दिली होती है। उसके बाद चलते हैं इक़्तिबास नंबर 3 की तरफ। एक पहचान उसकी ये भी है कि जब वो किसी महफिल में बैठा होता है तो उसी के कहकहे कान में आते हैं और गर्द उसके मतीन और माकूल लोग खामोश बैठे नज़र आते हैं। और जब ज़राफ़त असली महफिल आ रहा होती है
تو آپ کمال سنجیدگی سے بیٹھی ہوتی ہے، گرد اس کے سب ہنستے ہیں۔ اس کی تشریح میں فرماتے ہیں، سبق خوش طبعی میں محمد حسین آزاد نے تمثیلی انداز اختیار کیا ہے۔ انسان کے اخلاق و کردار کی صفات کو تمثیلی طور پر انسانی حیثیت دی ہے۔ جس طرح انسانوں کے خاندان ہوتے ہیں، عزیز و اقارب ہوتے ہیں، اسی طرح ان صفات کے فرضی کردار وضع کیے گئے ہیں۔ جس طرح انسان اچھے برے ہوتے ہیں، اسی طرح انسان کے اخلاق و عادات اچھی بری ہوتی ہیں۔ اس اقتباس میں آزاد اصلی ظرافت اور تمسخر کا فرق بیان کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ خوش طبعی کی عزت افزائی دیکھ کر اپنا نام بھی خوش طبعی رکھ لیا تاکہ ناواقف لوگ اسے بھی اصلی النسل سمجھیں۔ لیکن آزاد کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بات بخوبی دیکھ لینی چاہیے کہ اس میں خوش طبعی کی علامات یعنی سچائی، خندہ پیشانی، حسن بیاں وغیرہ پائی جاتی بھی ہیں کہ نہیں۔ ایک پہچان اس کی یہ ہے کہ مکر باز جب کسی محفل میں موجود ہو تو اسی کے قہقہے گونجتے سنائی دیں گے اور اس کے ارد گرد سنجیدہ لوگ خاموش بیٹھے دکھائی دیں گے، جبکہ ظرافت اصلی میں معاملہ الٹ ہوتا ہے، اس میں بردباری ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب کسی محفل میں موجود ہو تو کمال بردباری اور سنجیدگی سے بھرپور دکھائی دے گی اور ارد گرد کے لوگ ہنستے دکھائی دیں گے۔ حاصل یہ ہے کہ اگر خوش طبعی کے خاندان میں سچائی، خندہ پیشانی اور حسن بیان جیسی خوبیاں موجود ہوں تو وہ خوش طبعی ہے، اور یہ سب نہ ہوں تو اسے وہی جعلساز بہروپیہ سمجھنا چاہیے۔ اس کے بعد اقتباس نمبر 4 ہے، ظرافت اصلی اور ظرافت نقلی میں اتنا ہی فرق ہے جتنا آدمی اور بندر میں۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اسے بندر کی طرح جھوٹ موٹ کی دغا بازیاں اور ویسے ہی نقلیں کرنے کی عادت ہے۔ دوسرے اس قسم کے کام کر کے نہایت خوش ہوتا ہے، بلکہ دونوں باتیں اسے یکساں ہیں، خواہ خلط پہنا دے خواہ رسوا کر دے۔ چلتے ہیں اس کی تشریح کی طرف۔ سبق خوش طبعی میں محمد حسین آزاد نے تمثیلی انداز اختیار کیا ہے۔ انسان کے اخلاق و کردار کی صفات کو تمثیلی طور پر انسانی حیثیت دی ہے۔ جس طرح انسانوں کے خاندان ہوتے ہیں، عزیز و اقارب ہوتے ہیں، اسی طرح ان صفات کے فرضی کردار وضع کیے گئے ہیں۔ جس طرح انسان اچھے برے ہوتے ہیں، اسی طرح انسان کے اخلاق و عادات اچھے برے ہوتے ہیں۔ اس اقتباس میں آزاد اصلی ظرافت اور ظرافت نقلی یعنی تمسخر کا فرق بیان کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ظرافت اصلی اور ظرافت نقلی میں وہی فرق ہے جو انسان اور بندر میں ہے۔ بندر بھی انسان کی نقل کر کے انسان جیسا رتبہ حاصل کرنا چاہتا ہے لیکن کامیاب نہیں ہوتا۔ اسی طرح ظرافت نقلی ظرافت اصلی جیسی حرکتیں کرتی ہے۔ جس طرح بندر کے سر پہ تاج رکھنے سے وہ بادشاہ نہیں بن سکتا، اسی طرح ظرافت نقلی انسان کو جتنی بھی کامیابی دلوا دے وہ ظرافت اصلی کے مقام تک نہیں پہنچ سکتی، اس لیے کہ ظرافت اصلی کی بنیاد سچ پر ہے اور نقلی کی بنیاد جھوٹ پر ہے۔ 5واں اقتباس ہے، ایسا کم بخت ہے کہ جو ہاتھ اسے رزق دیتا ہے اس کی کاٹ کھاتا ہے اور دوست دشمن دونوں کی برابر خاک اڑاتا ہے۔ سبب اس کا یہ ہے کہ انسانیت سے خارج ہے، اس لیے خوش طبعی کیے جاتا ہے۔ چلتے ہیں اس کی تشریح کی طرف۔ سبق خوش طبعی میں محمد حسین آزاد نے تمثیلی انداز اختیار کیا ہے۔ انسان کے اخلاق و کردار کی صفات کو تمثیلی طور پر انسانی حیثیت دی ہے۔ جس طرح انسانوں کے خاندان ہوتے ہیں، عزیز و اقارب ہوتے ہیں، اسی طرح ان صفات کے فرضی کردار وضع کیے گئے ہیں۔ جس طرح انسان اچھے برے ہوتے ہیں، اسی طرح انسان کے اخلاق و عادات اچھے برے ہوتے ہیں۔ اس اقتباس میں آزاد ظرافت نقلی یعنی تمسخر کی مزید برائیاں بیان کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ تمسخر اتنا کم ظرف ہے کہ جس تھالی میں کھاتا ہے اسی میں چھید کرتا ہے، دوست کے مقام و مرتبہ کا کچھ خیال نہیں کرتا۔ اس کی نظر میں دوست و دشمن سب ایک برابر ہیں، کیونکہ مقصد تو مذاق اڑانا ہی ہے۔ اب چاہے سامنے دوست ہو یا دشمن، کیا فرق پڑتا ہے؟ البتہ یہ ضرور ہے کہ ظاہر یہ کرتا ہے کہ خوش طبعی کر رہا ہے تاکہ کچھ عزت بنی رہے۔ عزیز طلبہ، امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو لیکچر پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے تاکہ آپ کو آئندہ بھی اس طرح کے مزید لیکچرز ملتے رہیں۔
ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔